अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस्ला लर्निंग। आज की ये वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो है। एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो हमारी आने वाली नस्लों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आज की ये वीडियो जिन हजरात तक पहुँचती है उनसे गुजारिश है ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करें ताकि हुकूमत पाकिस्तान और तलीमी निज़ाम में हम एक ऐसी तब्दीली लाएं जिससे हमारी जनरेशन जो नई आ रही है उसे दीन इस्लाम के बारे में पता हो और अपनी ज़िंदगी दीन इस्लाम के मुताबिक जो गुजार सकें। तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ जितने भी तलीमी निज़ाम के हवाले से सिलेबस सेलेक्टर हैं उनसे, आला हुकाम से, शरिया अदालत से कि जनाब मोहतरम हमारे जो बच्चे हैं इनको इस्लामी तालीमात के हवाले से जो इल्म हासिल होना चाहिए वो नहीं है। ये कुरान तो पढ़ते हैं, इनकी जमातों में इस्लामिक किताब ज़रूर रखी गई है लेकिन वह किताब लिमिटेड है, जबकि अल कुरान करीम को समझने के लिए तमाम तर पहलुओं का पता होना लाजमी है। तो लोगों ने मुख्तलिफ जो है वो मदरास अकेडमीज़ के ज़रिए इसको बिज़नेस बनाया हुआ है जिसकी बना पर बच्चे सही तालीम से जो है महरूम हैं। मेरी गुजारिश आला हुकाम से ये है कि 7वीं क्लास से लेकर मास्टर क्लास तक इस्लामियात के साथ साथ अरबी लैंग्वेज के एक किताब को शाया किया जाए, लाजमी करार दिया जाए ताकि वो स्टूडेंट जो 7वीं क्लास तक आते हैं इस्लामियात के साथ साथ अरबी ट्रांसलेट को पढ़ें, इसको सीखें ताकि कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ सकें और कुरान में जिस बात पर अमल करने के हवाले से अल्लाह ताला के अहकामात हैं उस पर अमल पैरा हो सकें। आप जो देखें कि मदरसों में बेशुमार बच्चे कुरान पढ़ते हैं, हाफ़िज़ भी हैं, जब आप उन्हें किसी आयत का तर्जमा पूछते हैं कि अल्लाह फरमा क्या रहा है तो उन्हें हमारी लैंग्वेज में पता ही नहीं होता, हमें बता ही नहीं सकते, एग्जाम्पल को बयान कर ही नहीं सकते कि क्यों इनको सिर्फ अरबी पढ़ाई हुई है, वो उन्होंने बस याद की हुई है, अरबी लिटरेचर के बारे में कोई इल्म नहीं है। तो ये जो है उम्मत के लिए नाकाफ़ी अमल है। इसके लिए जो है इस्लामियत के साथ साथ अरबी लैंग्वेज में अबूर हासिल करना लाजम है। तो इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप जो हैं इस्लामियत के साथ साथ अरबी लैंग्वेज को सेकेंडरी जो है वो लैंग्वेज के तौर पर, जैसे इंग्लिश पढ़ाई जाती है, फ़ारसी को सब्जेक्ट है, ऑप्शनल है वो, ठीक है, इस तरह तो इसको लाजमी करार दिया जाए ताकि हमारी जनरेशन जो है कुरान अहदीस को तर्जुमे के साथ पढ़ सके। जो 10 हदीसें दी हुई हैं सिलेबस में उसका रट्टा मार के या इस्लामियत के सवालों का रट्टा मार कर जो है कामयाब होने के बजाय प्रैक्टिकल लाइफ में बेहतर से बेहतर होने के हवाले से मामलत को हतमी शक्ल दे सके। तो ये मेरा मिशन है। दूसरा, मैं गुजारिश करना चाहूँगा इस्लामी शरिया अदालत से कि ऐसे हमारे जो प्रिंटेड जो एरिया है, जो किताबें प्रिंट करते हैं, पब्लिशर हैं, बहुत किताबें ऐसी पब्लिश की जाती हैं जो किसी की हयात ज़िंदगी पर होती हैं, किसी की शायरी होती हैं, पता नहीं वो लोग ज़िंदा भी हैं या नहीं हैं, या ऐसी कुतब जिसकी तस्दीक नहीं है। इन तमाम कुतब को बंद किया जाए। तमाम ऐसी किताबें जो इस्लामी नज़रिया हयात पर मबनी हैं, इन तमाम किताबों को जनाब लाइसेंस मिले दिया जाए इन तमाम प्रिंटर को कि उन तमाम किताबों के पहले इजाज़त ले ताकि उसकी मास्टर बुक का जनाब एक कम्युनिटी जायज़ा ले कि आया वो किताब इस्लामी कानून कुरान और हदीस के मुताबिक है, जो सही मायनों में है, तो उसे प्रिंट करने की इजाज़त दी जाए। अदरवाइज़ ऐसी कोई किताब ना जो है वो प्रिंट की जाए जिस पर उम्मत का जनाब नुकसान हो, उम्मत में इंतशार पैदा हो और फ़िरका वारियत जैसी चीज़ें उम्मत में आएँ और इंतशार फैले। रियासत में अमन व अमान के हवाले से कुरान और अहदीस के तर्जुमे को समझने और ऐसी किताबें जो दीगर लोगों की लिखी हुई हैं या उनके नाम से लिखी हुई हैं, अगर उनकी तस्दीक कुरान और हदीस के मुताबिक सही नहीं है तो उनको बंद कर दिया जाए, या ऐसे जुमले, ऐसी बातें, ऐसी स्टोरीज़ को ख़त्म किया जाए जो कुरान और हदीस और शरइया जो है वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं है। तो अल्लाह के नबी ने भी सहाबा तर्ज़ अमल ज़िंदगी को अपनाने के हवाले से हदीस में कहा, तो मेरे जो है वो परवरदिगार ने जो हुक्म दिया इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, तो हमें इन तमाम चीज़ों को अपने जनरेशन को सिखाना है। तो एक ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। लास्ट में मैं कहना चाहूँगा कि मिंबरान रसूल पर बैठे बहुत सारे उलमा कराम जो है खुतबे में, जुम्मे में, तो अक्सर वो चीज़ें जो बयान करते हैं कुरान और हदीस के हटकर किसी की कहानी बयान कर देते हैं या किसी की स्टोरी बयान कर देते हैं जिसके वजूद के हवाले से ना तो उसकी बुज़ुर्गी का पता है ना उस शख्सियत का पता है।
تو میری گزارش یہ ہے کہ حکومت پاکستان ایسا فتویٰ جاری کرے جس کے مطابق آل پاکستان میں ممبران رسول پر بیٹھ کر درس دینے والے جناب محترم اللہ کے اور اس کے رسول کے قوانین اور صحابہ کرام کی تعریف اور اہل بیت کی تعریف کو بیان کریں، جو بزرگی ثابت بھی ہے، جو بزرگی ثابت نہیں ہے اس پر بحث نہ کریں، اللہ کے بنائے ہوئے قانون کو بیان کریں، شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کریں، اور ہم نے جو شریعت کے مطابق زندگی گزارنی ہے حدیث کی روشنی میں، صحابہ کرام کی لائف جو ان کی گزری ان کی روشنی میں ان کو بیان کریں، بجائے اس کے کسی ایسے شخص کی کہانی محلے کے بندے کی بیان کرتے ہیں جس کی بڑائی اور بزرگی کے حوالے سے معاملات کو یقینی نہیں کہا جا سکتا۔ تو میری یہ گزارش ہے کہ ان کو ایک جناب اعلیٰ جیسے دیگر اسلامی ممالک میں ہے کہ تمام مساجد میں ایک ہی خطبہ دیا جاتا ہے اور اس خطبے کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں تصدیق کیا جاتا ہے، اور پھر جو ہے معلم کو اس کو بیان کرنے کے حوالے سے حکم جاری کیا جاتا ہے۔ تو اب میری یہ گزارش ہے کہ آج کی جنریشن میں یہ چیزیں ہونا لازمی ہے، اور اس کے علاوہ جو بڑھتے ہوئے سوشل میڈیا پر جو فحاشی کے معاملے ہیں اس پر کنٹرول کیا جائے اور اس پر معاملات کیے جائیں، عورت کے حقوق کی جو ہے وہ تحفظ کو یقینی بنایا جائے، اور پردے کو لازمی قرار دیا جائے، مرد اور عورت پر وہ تمام شرعی اصول لازمی کریں، اور جناب اعلیٰ جتنے بھی اس طرح کے معاملات پر کنٹرول کیا جائے تو پردے کے معاملات کو ذرا عورتوں پر جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے، کیونکہ معاشرے میں بے شمار اس جگہ ہے جہاں پر عورت کے بے پردہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے ایسے مسائل جو شیطانیت ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، جس کی بنا پر آئے روز نت نئے ہنگامے سامنے آ رہے ہیں جو ریاست میں بد امنی کی ضمانت ہے۔ تو میں یہ چیز گزارش کرنا چاہ رہا تھا۔ اس کے علاوہ جو ہے میری گزارش ہے حکومت پاکستان سے، نوجوان نسل کے لیے آسانیاں پیدا کریں، نوجوان نسل کے لیے جناب محترم جابس اپرچونٹی کو بڑھائیں۔ اس کے علاوہ جو ایج کرائٹیریا ہے اس ایج کرائٹیریا کے حوالے سے کچھ نظر ثانی کی جائے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو ایک انہوں نے ٹیچنگ لیول پر جاب میں ایس ٹی کے وجہ سے آپشن کی ہے، بہت اچھی آپشن ہے۔ اس طرح جو ہے جاب میں جو ایج انکریزنگ کی وجہ سے درخواست ہے، جیسے دیگر ڈپارٹمنٹس میں جاب آتی ہیں اس میں ایج کم ہونے کی وجہ سے بہت سارے بچے اپلائی نہیں کر پاتے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ایک مکمل سلیبس سامنے آئے، ایک مکمل چیز کو لے کر چلیں تاکہ ہماری ریاست میں امن و امان ہو، ان امپلائمنٹ بے روزگاری کا معاملہ نہ ہو۔ ویسے تو گورنمنٹ آف پاکستان بہت ساری چوائس دے رہی ہے بزنس کے لیے، تو ہمارے ملک میں منی انڈسٹری کی اجازت ہو، منی انڈسٹریز کے حوالے سے معاملات کو حتمی صورت دی جائے، اور ہمارے جو ہے ملک میں سوشل میڈیا پر جتنے بھی ایسے فیمیل کے جو اکاؤنٹس ہیں جو آن لائن ٹاک کرتی ہیں، جو ٹک ٹاک پر اور دیگر پر ٹاک کرتی ہیں، ان اکاؤنٹس کو بین کیا جائے، کیونکہ یہ جو ہے مرد کو مائل کرتی ہیں، جس کی بنا پر معاشرے میں بہت سارے ایسے پیغام سامنے آ رہے ہیں جو ریاست میں بد امنی کا شکار ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے سیکورٹی کے نظام بڑے اچھے ہیں پاکستان میں، تو اس میں ایک سب سے میجر ہے کہ جو چلان کا جو سلسلہ ہے، یہ جو آن لائن چلان ہو رہے ہیں کیمرے سے، ٹھیک ہے، کیمرہ سکین کرتا ہے، اس کا کوئی پروسیس کیا جائے۔ بندوں کو پتہ ہی نہیں ان کا چلان ہوا ہے یا نہیں ہوا، وہ بیچارے غریب جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کتنے چلان ہو چکے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ایک مکمل سسٹم بنایا جائے جس پر جس کا چلان جب ہو اسے بتایا جائے، پتہ چلے، تاکہ وہ اپنا چلان پے کرے اور آئندہ غلطی نہ کرے۔ اس طرح جو ہے وہ ایک دن میں پتہ نہیں کتنے اس کے چلان ہو جاتے ہیں، جس کی بنا پر وہ بیچارہ غریب بندہ جو افورڈ نہیں کر سکتا۔ ایک 70 جس بندے نے رکھی ہوئی ہے چائنا کی 20 سے 15 ہزار کی موٹر سائیکل ہے، 25 ہزار کی موٹر سائیکل ہے، اب اس کے چلان کٹھے ہو کے 50 ہزار ہو جائیں، وہ کہاں سے پے کرے گا؟ تو یہ بھی ایک طرح کا بوجھ ہے۔ تو سسٹم کو متعارف کروانے سے پہلے ریکارڈ کی ویریفیکیشن کرنا لازمی، تو ریکارڈ کیسے کلیئر ہونا ہے یہ آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ بڑے اہم سوالات تھے جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھے، جس میں ایجوکیشنلی جو میٹر ہے وہ سب سے پہلے ہے، باقی ان تمام چیزوں کو آپ دیکھ لیں۔